अली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौलवी साहब हज़रात, प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दोस्तों, पाकिस्तान का, और मैं ज़ोर दे के कह रहा हूँ, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला कराची की मरदमशुमारी गलत करना है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला कराची वालों को कम गिनना है। ये कराची वालों का मसला नहीं है, ये पाकिस्तान को तबाह करने की साजिश है। और इस वाली बात पर, इस इशू के ऊपर खामोश रहना जुल्म का साथ देना है, खामोश रहना कुफ्र का साथ देना है। और ये जो आज हम कुछ नहीं कह रहे, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि भाई आपकी अहलियत नहीं है इस मुतनाज़ा मरदमशुमारी को सही करने की। आप ये भी ना करो कि एक मुतनाज़ा मरदमशुमारी के ऊपर अपनी सरकार की, कैबिनेट की आप मोहर लगा दो, उसको लीगलाइज़ कर दो। और इस इशू के ऊपर पाक से ज़मीन पार्टी की कॉल पर 17 जनवरी को आपने देखा कि कराची के लोगों ने, कारकुनों ने, वर्कर्स ने, सपोर्टर्स ने पीसफुल एक रैली का एहतमाम किया और हुक्मरानों तक अपनी आवाज़ पहुंचाने की कोशिश की। लेकिन शायद इक़्तिदार का नशा ही ऐसा होता है कि जब बंदा अपनी कुर्सी पर होता है तो वो नशे में धुत होता है, इक़्तिदार के नशे में धुत होता है, पावर ड्रंक होता है वो इक़्तिदार के नशे में धुत होता है। उसको आवाज़ जा नहीं रही होती, आवाज़ उसको उस वक्त जाती है जब उसके नीचे से वो कुर्सी खींच ली जाती है। तो इससे पहले कि इन हुक्मरानों का बुरा वक्त शुरू हो, और पता नहीं अच्छा वक्त भी शुरू हुआ है नहीं हुआ, लेकिन इससे पहले कि लोगों का गज़ब और गुस्सा बढ़े, हम बड़ी मुनासिब बात कर रहे हैं। हम क्या कह रहे हैं? हम ये कह रहे हैं कि भाई आप को चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कह दिया भरी अदालत में कराची की आबादी 30 मिलियन से ज़्यादा, यानी कि 3 करोड़ से ज़्यादा है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन आसिफ जरदारी रिकॉर्ड पे कह चुके हैं कराची की आबादी 3 करोड़ से ज़्यादा है। नादरा का रिकॉर्ड ये बता रहा है, नादरा ने सेनेट में बाकायदा रिपोर्ट जमा कराई है कि नादरा का रिकॉर्ड ये बता रहा है कि उसने कराची के एड्रेस पे 2 करोड़ 40 लाख तो शनाख्ती कार्ड जारी कर रखे हैं। तो नादरा के ने जब 2 करोड़ 40 लाख शनाख्ती कार्ड जारी कर रखे हैं, तो ये कौन अफलातून है जो कराची को 1 करोड़ 60 लाख गिन रहा है? चलो मेरे साथ मैं दिखाऊं, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में ऐसे इलाके हैं जहां पर वोटर लिस्टों में वोटों की तादाद ज़्यादा है और आबादी कम गिनी गई है। यानी कि जो सेंसस की रिपोर्ट है वहां पर मरदमशुमारी में बंदे कम हैं और वोटर ज़्यादा हैं। ये दुनिया में, पाकिस्तान में ये मजाक हो सकता है और हो रहा है। तो आपने पानी बंद कर दिया, हम खामोश रहे। आपने एक ट्रांसपोर्ट, एक बस नहीं दी 13 सालों से, 14 सालों से हम खामोश रहे। आपने शहर को कचरे का ढेर बना दिया, हम खामोश रहे। आपने बारिशों में मरते हुए नौजवानों को करंट लगकर मरते हैं, उस पर लोग खामोश रहे। आपने महंगाई का बम गिरा दिया, खामोश रहे। आपने अस्पताल उजाड़ दिए, यूनिवर्सिटीज़ उजाड़ दी, खामोश रहे। आपने एक सरकारी नौकरी नहीं दी है, हम खामोश रहे। आपने यहाँ से अपनी पॉलिसीज़ की वजह से जो प्राइवेट जॉब होती थी लोगों को, यहाँ से इंडस्ट्रीज़ उजाड़ दी, हम खामोश रहे। लेकिन कराची अब खामोश नहीं रहेगा और इस मरदमशुमारी, नाजायज़ मरदमशुमारी पे खामोश नहीं रहेगा। अगर हम खामोश हो गए इस मरदमशुमारी पे, तो इसका मतलब है कि आइंदा हमारी नस्लें तबाह बर्बाद हो जाएंगी। फिर कोई हमें सही कभी गिन नहीं पाएगा, कभी हमें सही पानी नहीं मिलेगा, कभी हमें दवाओं के पैसे सही नहीं मिलेंगे, कभी हमें तालीम के पैसे सही नहीं मिलेंगे, कभी हमारा कोटा सही नहीं होगा, कभी हमें NFC अवार्ड पे पैसे सही नहीं मिलेंगे, और कभी भी फिर हमारी कराची में जो लोगों की आबादी है उस आबादी के हिसाब से सीटें हमें नहीं मिलेंगी। आज सिंध की आबादी का 50 से 55% इंसान कराची में रह रहा है। ये जो अर्बनाइजेशन हुई है, लोग गांव, गोठों, देहातों से निकलकर आकर शहरों में आबाद हुए हैं, ये एक सिल्वर लाइनिंग अपॉर्चुनिटीज़ है कि मुल्क जागीरदाराना, वडेराना निज़ाम से मुल्क आज़ाद हो सकता है। क्योंकि गांव गोठों में आप हारियों के ऊपर, मजदूरों के ऊपर आप गलत मुकदमात बना सकते हैं, पुलिस से कंट्रोल कर सकते हैं, उसका पानी रोक सकते हैं। शहरों में ये आप काम नहीं कर सकते। जो शहरों में लोग शिफ्ट हो गए हैं, अगर उनको यहाँ गिन लिया जाएगा, उसी हिसाब से उनकी सीटें दे दी जाएंगी। तो मैं आपको सिंध में कह रहा हूँ कि सिंध में फिर वो हुकूमत बनाएगा, सूबाई हुकूमत, जो कराची को जीतेगा। ये है असल मसला।
یہ ہے اصل مسئلہ کہ کراچی کی آبادی 50 سے 55% ہے. آج اگر کراچی کو صحیح گنو گے تو 21 سیٹوں کے بجائے 40 MNA کی سیٹ ہوگی یہاں پر, 44 پروونشل اسمبلی کی سیٹوں کے بجائے 80 پروونشل اسمبلی کی سیٹ ہوگی یہاں پر. پھر کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص, سکھر ملا کے 70% انسان کراچی رہ رہا ہے, یہ شہروں میں رہ رہا ہے. تو پھر سندھ میں حکومت پھر جو بنے گی وہ اربن بیس بنے گی. اس میں کسی ایک زبان کی بات نہیں ہو رہی, یہاں پر ساری زبانیں بولنے والے لوگ آ کر آباد ہوئے. یہ کیسا ملک ہے, کیسا ریاست ہے, کیسے ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں کہ جو ریاست ہمیں صحیح گننے سے ڈرے, جو ریاست ہمیں صحیح گننے سے ڈرے اس کو آپ ریاست مدینہ کہتے ہو. شرم آنی چاہیے حکمرانوں کو. اور یہاں پر جو یہ سارا پیورلی مسئلہ وفاقی حکومت کا ہے, اور یہاں جو وفاقی حکومت کے نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بڑا احمق کوئی اور ہے نہیں, ان سے بڑا پتھیٹک جسے کہتے ہیں. ان کو رات کو یہ سو گئے تھے, صبح اٹھا کر ان کو جو ہے وہ اقتدار دے دیا گیا ہے. اب ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا ہے کہ اس کو چلائیں کیسے. ان کو اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ بھائی پولیٹیکل جو ہے وہ انگیجمنٹس کیا ہوتی ہیں, کالز کیا ہوتی ہیں, بات کیا ہوتی ہے. یہاں پر جو گورنر ہاؤس ہے وہ پولیٹیکل آفس بنا ہوا ہے. گورنر کا عہدہ ایک نیوٹرل عہدہ ہوتا ہے آئین میں بھی اور پاکستان کے قانون میں بھی. گورنر ایک نان پولیٹیکل پوسٹ ہوتی ہے, ایک نان پولیٹیکل آفس ہوتا ہے. اس نے اس کو PTI کا آفس بنا رکھا ہے گورنر نے. وہ پولیٹیکل ہے, وہ اپنی جوڑ توڑ کے لیے استعمال ہو رہا ہے. وہ اپنے مخالفین کو کچلنے کے لیے اور اپنی کولیشن پارٹنرز کو سیف گارڈ کرنے کے لیے. امیجن کرو کہ اتنی بدکار MQM کا میئر, اس کو نیب کا لیٹر نہیں آیا آج تک, جس نے پوری کراچی کو تباہ برباد کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ عمران خان کا پارٹنر ہے وہ, اس لیے کہ وفاقی حکومت کا وہ وفاق میں 7 سیٹیں اس کی, اس لیے اس کو نیب کا لیٹر نہیں آئے گا. جو اس MQM کا سربراہ ہے, وہ جو آپ روزانہ دکھا رہا ہوتا ہے, پاکستان کی ریاست دکھا رہی ہوتی ہے کہ ہم نے راک ایجنٹ پکڑے. ان راک ایجنٹوں نے اپنی GIT رپورٹ میں لکھا ہے کہ ہمیں راک ایجنٹ بنانے والا خالد مقبول صدیقی ہے, ہمیں انڈیا لے جا کر راک کے حوالے کرنے والا خالد مقبول صدیقی ہے. اس خالد مقبول صدیقی کو آپ وفاقی وزیر بنا رہے ہو, اور جو بندہ گیا ہے انڈیا اس کو آپ پکڑ کے راک کا دہشت گرد بنا رہے ہو. بنانے والا وفاقی وزیر پاکستان میں آج بھی MNA ہے, پارٹی کا سربراہ ہے, اس لیے کہ عمران خان کا حمایتی ہے, اس لیے کہ عمران خان کا سپورٹر ہے. تو آپ راک ایجنٹ ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ کرپٹ ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے, بس عمران خان کے مخالف ہو گئے تو نیب کا لیٹر آئے گا, دہشت گرد بن جاؤ گے. آپ اس حکومت کے مخالف ہو گئے, نیب کا لیٹر آئے گا. یہ ظلم کا نظام ہے اور یہ نہیں چلے گا. یہ ظلم کا نظام ہے. کفر کی حکومت چل سکتی ہے, ظلم کی حکومت نہیں چل سکتی. اس ملک میں ہم خاموش رہے کہ چلو بھائی کسی بھی طرح سے جو ہے وہ موقع دو, چلانے دو, لیکن یہ حکومت بالکل اگر وہ مجھے گن نہیں سکتی تو پھر اس سے لڑائی ہے. پھر ہم ہر لیول پہ جائیں گے. پھر کراچی کے لوگ اپنی گنتی پوری کروانے کے لیے ہر لیول پر جائیں گے. میں ریکارڈ پہ کہہ رہا ہوں, مت کہنا مجھے مت کہنا کہ مصطفیٰ کمال کیا باتیں کر رہا ہے, مصطفیٰ کمال شہر کی بدامنی کی بات کر رہا ہے, یا مصطفیٰ کمال شہر کا امن تباہ کرنے کی بات کر رہا ہے. اگر آپ مجھے گن نہیں سکتے تو پھر کوئی لیمٹ نہیں ہے. اس شہر کو اگر آپ گن نہیں سکتے تو پھر ہم ہر لیول پہ جائیں گے. بھائی ہم کہہ رہے ہیں نا کہ آپ ہماری مردم شماری کو ٹھیک کر نہیں سکتے, لیکن جو غلط ہوئی ہوئی ہے اس کے اوپر مہر کیوں لگاتے ہو سرکار کی, اس کو صحیح کیوں کرتے ہو, اس کے اوپر تم نے کیبنٹ کی مہر لگا دی ہے. اس پہ بھی اتنی سی بات, اگر بھائی اتنے سارے یو ٹرن لیے نا تم نے, یہ بھی یو ٹرن لو, اس والی بات پہ بھی یو ٹرن لو. اگر نہیں لوگے یو ٹرن, ہم اپنی آخری سانسوں تک اس پر لڑائی کریں گے, تم سے کریں گے لڑائی. میں بول رہا ہوں لڑائی کریں گے, اس لیے کہ اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. لعنت ہے ایسی زندگی پر کہ جس ملک میں ہمیں صحیح گنا نہ جائے اور اس ملک میں ہم جمہوریت کا راگ الاپتے رہیں. تم ہمیں کیا خاک پانی دو گے, تم ہمیں کیا خاک ہمیں دوا دو گے, تم ہمیں کیا خاک جو ہے ہمارے حقوق دو گے, ہمیں روزگار دو گے. تم ہمیں گننے سے ڈرتے ہو. ہم پاکستانی ہیں, اس شہر میں 70% ریونیو کما کر دینے والا شہر ہے. اس بات پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. جو فتوے لگانے ہیں, جو کرنا ہے میرے ساتھ کرو, جو کرنا ہے. کراچی اب ہماری آواز پر کھڑا ہو رہا ہے, کھڑا ہو گیا ہے, ہم نے نہیں چھوڑنا.
अब यहाँ पर कोई आप सिंधी मुहाजिर पख्तून बलोच लड़ाई नहीं करा सकते। PSP मौजूद है। पहले कोई मुहाजिर बात करता था, पख्तूनों को खड़ा कर देते थे। पहले कोई पख्तून बात करता था, मुहाजिर को खड़ा कर देते थे, सिंधियों को खड़ा कर देते थे, बलोचों को। अब ये ड्रामा नहीं चलेगा यहाँ पर। पाक सरजमीन पार्टी के झंडे हमने आपको एक ट्रेलर दिखा दिया है। इतनी बड़ी तादाद में लोग निकलकर अमन के साथ उन्होंने प्रेस क्लब पर आकर, शारे फैसल से गुजरकर प्रेस क्लब पर आकर कराची वालों ने एक रैली हमारी आवाज़ पे निकाली है। इसको आखिरी रैली ना समझना, ये अभी फिल्म का ट्रेलर है। अगर इस बात पे यू टर्न, आप तो यू टर्न लेने में मास्टर हो, यू टर्न लो भाई, इस पे यू टर्न लो। आपके इस यू टर्न को लेने पे आप सारे यू टर्न अपने जायज़ करा लोगे, मैं आपको बता रहा हूँ इस वाली। और अगर आप हमें इग्नोर करोगे तो फिर जो है वो फिर इस शहर में जो कुछ होगा हम उसके जिम्मेदार नहीं है। मुस्तफा कमाल उसका जिम्मेदार नहीं है, PSP के लोग उसके जिम्मेदार नहीं है, और कराची के लोग इसके जिम्मेदार नहीं हैं। हम इस पर अपनी जान देने के लिए तैयार। इस वाली बात, अगर ये रियासत मुझे गिन नहीं सकती तो फिर नहीं जीना, फिर हमें नहीं जीना, फिर हमें भले मारो, पुलिस लगाओ, रेंजर्स लगाओ, जिसके साथ भी है, फिर हमें आप गोली मारो, फिर हमारी आवाज़, हमें मार कर आप जो है वो हमारी आवाज़ बंद कर सकते हो, वैसे नहीं जीना। दूसरी बात, सन में GM सैयद साहब की बरसी पे नरेंद्र मोदी के पोस्टर लेकर जुलूस निकाला गया। कहाँ है भाई रियासत, कहाँ भाई सूबाई हुकूमत, कहाँ है भाई पुलिस, कहाँ है भाई इदारे? किसी दुनिया के मुल्क में इमेजिन कर सकते हो कि इंडिया की कोई पार्टी हो और वो इंडिया के खिलाफ नारे लगाए और वो अपने दुश्मन मुल्क पाकिस्तान के सरबराहों की तस्वीर लेकर जुलूस निकाले? क्या करेंगे इंडियन उनके साथ? तो आज तक जो है वो ये जो सारा कुछ हो रहा है, ये अल्ताफ हुसैन, GSN नेक्सस है सारा। और फिर अगर जिस तरह से इसमें मुजरिमाना खामोशी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, ऐसा लगता है कि खामोश हिमायत है। इस मुल्क के खिलाफ काम करने वालों को पीपल्स पार्टी की खामोश हिमायत हासिल है, वरना उनका इदारा, उनके लोग इस पर रिएक्ट करते। अगर वो रिएक्ट नहीं करेंगे, इसका मतलब है ये उनको सूट करती है बात कि रियासत को इंगेज रखो, इस मुखालिफ पाकिस्तान मुखालिफ तंजीमों के साथ इंगेज रखो, ताकि इनकी करप्शन का बाजार गर्म रहे, कोई उनको पकड़ने वाला ना हो, कोई इनको रोकने वाला ना हो। 8,342 अरब रुपए 10 सालों में इस सूबाई हुकूमत ने खर्च कर दिए। 8,342 अरब, क्योंकि रियासत की मजबूरी है। मैं पहले कह चुका हूँ कि इमरान खान की PTI की वफाकी हुकूमत ये पीपल्स पार्टी चला रही है। ये सब ड्रामा है, एक दूसरे के खिलाफ बात, ये सब ड्रामा है। ये सारी वो इनको सपोर्ट कर रहे हैं। उसने फेडरल गवर्नमेंट ने इनको यहाँ पर खुली लूट मार के लिए छोड़ रखा है पीपल्स पार्टी को, और इन्होंने उसको जो है वो छोड़ रखा है वफाकी हुकूमत को। ये आज रिजाइन करें, हुकूमत 1 घंटे में गिर जाएगी, नहीं छोड़ते, क्योंकि अपनी यहाँ पर हुकूमत है। ये सारा ड्रामा है, लोगों को, पाकिस्तान के लोगों की आंखों में धूल झोंका जा रहा है। ये सब नूरा कुश्ती है। पीपल्स पार्टी PTI की हुकूमत चला रही है, PTI की हुकूमत पीपल्स पार्टी की हुकूमत चला रही है। अवाम का बेड़ा गर्क हो रहा है। अवाम से मैं कहता हूं कि इनके नारों से बाहर निकलो। तुम अपने बच्चों को कब्रों में उतारते चले जा रहे हो, अपनी आइंदा नस्लों को महकूम पैदा कर रहे हो। तुम पर अल्लाह का अजाब नाजिल होगा। ए लोगों, तुम पर अल्लाह का अजाब नाजिल होगा अगर तुमने इनको नहीं छोड़ा। ये जालिम वो नहीं है जो तुम पर हुक्मरानी कर रहे हैं और जुल्म कर रहे हैं। जालिम तुम हो कि तुम खामोशी से इस मजालिम को सह रहे हो। जो खामोशी से इन मजालिम को सहेगा वो जालिम का साथी है और रहेगा। हमने ये जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई। जब सच बोलने की सबसे छोटी सजा इस शहर में मौत थी, हमने जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई। आज इस शहर में अल्हम्दुलिल्लाह मारने वालों को अल्लाह ताला ने मार दिया, मारने वालों की ताकत छीन ली। इसी तरह से सारे सिंध को खड़ा होना है, इसी तरह से पूरे पाकिस्तान को खड़ा होना है। इस मुल्क से जुल्म के निज़ाम को ख़त्म करना है। नीचे ग्रास रूट लेवल पे इख्तियारात और वसाइल जब तक नहीं आएंगे, इस मुल्क के गलियों की तकदीर, गाँव गोठों की तकदीर, आम लोगों की तकदीर नहीं बदल सकती। ये हमारा मोटिव है। ये दो बातें मैं रिपीट करना चाहता हूँ। सेंसस के मसले पे हुक्मरान तवज्जो दें और अफाम व तफहीम से बात से मामला हल करें, वरना बात बहुत दूर चली जाएगी। नंबर 1। नंबर 2 ये कि सन में जो नरेंद्र मोदी के पोस्टर को लेकर जुलूस निकाला गया है, इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए सूबाई सिंध की तरफ से। शुक्रिया, थैंक यू। भाई एक सवाल सिर्फ ये बता दें, अभी ये खबर आई है 2 दिन पहले,
آپ کے دور میں ایک معاہدہ ہوا تھا ملائیشین کمپنی سے ایلیویٹڈ ایکسپریس کا، وہ نہیں منصوبہ بن سکا، اس پر کچھ 6 ارب کا ہمیں جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ ایک تو یہ کہ اس معاہدے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے اور کس کا قصور ہے اگر یہ معاہدہ؟ جو مجھے چھوڑے ہوئے 10 سال ہو گئے، اور یہ جو معاہدہ تھا اس کے اوپر سوورن گارنٹی سٹی گورنمنٹ کی نہیں ہوتی، سوورن گارنٹی ہمیشہ وفاقی فیڈرل منسٹر کی، فیڈرل گورنمنٹ کی فائنانس ڈپارٹمنٹ سے لیٹر ملتا ہے۔ وہ فائنانس ڈپارٹمنٹ میں سارے ایگریمنٹ کرنے کے بعد فائنانس ڈپارٹمنٹ نے وہ لیٹر نہیں دیا، اس کی وجہ سے معاہدہ ٹوٹ گیا۔ تو جو کمپنی آتی ہے، ہم نے تو اپنے دور میں 1.2 بلین US$ کی انویسٹمنٹ لے کر آئے، 1.2 بلین، یہ جبکہ سٹی گورنمنٹ کا کام نہیں تھا۔ ہم نے جو وفاقی حکومتوں کے کام ہوتے ہیں فورن انویسٹمنٹ لے کر آنا، میں نے کراچی کی مارکیٹنگ کی، پاکستان کی مارکیٹنگ کی، 1.2 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ لے کر آیا، ایگریمنٹ ان کو رائٹ آف وے دیا، BOT پہ وہ پروجیکٹ ہونا تھا، 25 سالوں میں وہ پیسے واپس لیتے، 1 روپے ہمارا نہیں نکلتا، زبردست پروجیکٹ تھا، لیکن ان کو ایک گارنٹی کا لیٹر چاہیے تھا، جو لیٹر وفاقی حکومت کے فائنانس ڈپارٹمنٹ نے دینا تھا۔ وفاق نے کراچی، میرے جانے کے بعد وفاق نے کراچی کو وہ لیٹر نہیں دیا، جس کی وجہ سے وہ معاہدہ ٹوٹا۔ تو جو اس کے بعد میرے بعد مجھے 10 سال ہو گئے اس عہدے سے ہٹے ہوئے، جن لوگوں نے اس کیس کو پرسو کیا ہے، اس وقت کی حکومتیں، وفاقی حکومتیں، اور اس کے بعد سندھ اور کراچی کی حکومت، ان کے اوپر یہ سارا بلیم جاتا ہے۔ تھینک یو۔ مصوی پیمرا نے جو ہے بول کا لائسنس 30 روز کے لیے معطل کر دیا ہے، پہلے بھی اس طرح ٹارگیٹڈ کاروائیاں ہوتی ہیں، ایک چینلز کے خلاف اس طرح کی کاروائی کو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ابھی تو کارروائیاں تو سب کے خلاف ہو رہی ہیں، پاکستان میں عجیب نظام ہے، آپ جہاں ذرا سا بولیں گے تو جو ہے وہ آپ کی آواز بندی کی جاتی ہے۔ میں خیال بولنے پہلے بھی بڑی جدوجہد کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی پابندیوں سے جو ہے وہ کسی کا گراف نیچے نہیں جائے گا۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔ 92 سیزن مجھے پتا تو چلے کیا بول دوں میں، 30 سال سے ہم لوگ پریشان ہیں۔